So, pleasure of Allah is today's topic, and this is one of the things which matters most in life. सबसे पहले मैं आपको सीरा से एक वाक़या सुनाता हूँ कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुछ सेंटेंसेस। ताइफ का वाक़या तो आप सब ने सुना है, बहुत मशहूर वाक़या है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताइफ में दावत देने जाते हैं और वहाँ उनके अपने लोग, अपने से मुराद है अरब नेशन, यानी अपनी कौम ठुकराती है, पत्थर पड़ते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, ज़ख्मी होते हैं, लहूलुहान होते हैं और बच्चे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे पड़ते हैं, मजनून कहते हैं, पागल कहते हैं, नारे लगाते हैं, पीछे से पथराव करते हैं। यानी सोचें मासूम बच्चे जिनको नहीं पता सही और गलत क्या है, वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस तरह से टॉन्ट करते हैं बिकॉज उनके चीफ्स ने उन्हें बहकाया, जो भी किया। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चूँकि उनका दिल बहुत नरम था, ज़ाहिर है वो भी इंसान थे, उन पे भी गम आता था, गम की कैफियत। तो हम में से बहुत कम लोग को यहाँ तक तो पता है कि ताइफ में पत्थर पड़े, लेकिन शायद हमें वो एपिसोड नहीं पता कि उसके बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहाँ गए थे। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दरख्त के नीचे बैठे, अफसुर्दा होके, बहुत अफसुर्दा होके, और फिर हमारे नबी ने कुछ दुआ की और वो दुआ के कलिमात मैं आपके सामने आज रखूँगा। और उस दुआ में एक सेंटेंस है जो दिल हिला देने वाला सेंटेंस है। वो दुआ बड़ी खूबसूरत है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अल्लाहुम्मा इलैका अश्कु ज़ुअफ़ क़ुव्वती व क़िल्लत हीलती व हवानी अलन नासी या अरहमर राहिमीन। अभी मैं आपको इसकी ट्रांसलेशन सुनाता हूँ। अंत रब्बुल मुस्तज़अफ़ीन व अंत रब्बी इला मन तकिलनी इला बईदिन यतजहमुनी अम इला अदुव्विम मल्लकतहु अमरी इन लम यकुन बिका अलैया गज़बुन फला उबाली वलाकिन आफियतुका। अभी यहाँ तक मैंने आपको ये दुआ पढ़ाई, पूरी दुआ है, लंबी दुआ है। लेट्स रीड द ट्रांसलेशन। ओ अल्लाह, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब बिल्कुल बेहाल हो गए, गम की हालत है, सो ये दिल से निकलने वाली बात है। जब इंसान, मैंने आपको बताया था कि गम से बहुत ज़्यादा गम उसके दिल में होता है, स्पेशली जब देखिए ना अपने लोग इस तरह से ट्रीट करें जिनके साथ 40 साल गुजारे हैं, जो जानते हैं सादिक हैं, ये अमीन है, उसके बावजूद ऐसा रवैया है। तो कहा, ओ अल्लाह, टू यू आई कंप्लेन ऑफ माई वीकनेस ऑफ स्ट्रेंथ एंड माई हेल्पलेसनेस एंड लोलीनेस बिफोर मैन। ए अल्लाह, मैं आपसे कंप्लेन करता हूँ और मैं किसके पास जाऊँ? मैं आपसे शिकायत करता हूँ। किस चीज़ की? अपनी वीकनेस की, अपने ज़ोफ़ की, एंड माई हेल्पलेसनेस, और मैं हेल्पलेस हो चुका हूँ, और ह्यूमिलिएशन बिफोर मैन, लोलीनेस बिफोर मैन। ये लोग जो हैं, जो कल मुझे सलाम किया करते थे, जो कल जो है वो इतना इज़्ज़त किया करते थे, जैसे ही मैंने कलमे का नाम बुलंद किया, आपका नाम बुलंद किया, तो आज यही लोग जलील करने पे उतर आए हैं। यू आर द मोस्ट मर्सीफुल एंड लॉर्ड ऑफ दोज हु आर हम्बल एंड वीक एंड यू आर माई लॉर्ड। और फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, टू होम डू यू लीव मी? ऐ अल्लाह, तू मुझे किसके हाल पे छोड़ता है? ये शिकायत है, लेकिन ये वो वाली शिकायत नहीं है जिसमें तकदीर को चैलेंज कर दिया। ये जैसे एक किसी से आपको मोहब्बत हो, आप उससे अपनी वीकनेस की शिकायत करते हैं ताकि वो आपसे सिंपथाइज करे। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं, टू होम डू यू लीव मी? आप किस पर मुझे छोड़ते हैं? टू अ डिस्टेंट पर्सन हु रिसीव्स मी विद हॉस्टिलिटी? क्या आप मुझे उस शख्स के हाल पे छोड़ते हैं जो मेरे साथ हॉस्टाइल है? यानी ताइफ की बात हो रही है। क्या आप ताइफ वाले लोगों के हाल पे मुझे छोड़ते हैं? और टू एन एनिमी whom you have given power over me? या उस दुश्मन के हाल पे मुझे छोड़ते हैं जो इस वक्त मुझसे पावरफुल है? अबू लहब की बात हो रही है, यानी अपने चचा की बात कर रहे हैं कि वो इस वक्त मेरे पे हावी हुआ है और वो लोग मुझे निकालने पे तुले हुए हैं मक्का से। तो क्या आप उनके हाल पे मुझे छोड़ देंगे? ये बिल्कुल इसी तरह है जैसे आप किसी से मोहब्बत करें और उनको ये कहें कि आप मेरी मदद क्यों नहीं कर रहे, क्या आप मुझे छोड़ देंगे इस तरह से? तो ये एक बहुत ही मोहब्बत भरी कंप्लेंट है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। और फिर अगला सेंटेंस जो मैं आपको आज सुनाना चाहता हूँ, ओ माई लॉर्ड, एज लॉन्ग एज यू आर नॉट डिस्प्लीज्ड विद मी देन नथिंग एल्स मैटर्स। ख़त्म। कि ए अल्लाह, जब तक तू मुझसे राज़ी है तो फिर कुछ और मैटर नहीं करता, फिर ये सब कुछ कबूल है।
پہلے کمپلین کی، اب طریقہ دیکھیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا کا، پہلے اپنی ویکنس ظاہر کر دی، پہلے جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کو سب کچھ بتا دیا، اور اس کے بعد کہا کہ نہیں اللہ، جب تک آپ مجھ سے ڈسپلیز نہیں ہیں تو پھر کچھ اور میٹر نہیں کرتا۔ تو یہ ہے وہ فلسفہ جو آج ہم ڈسکس کرنے آئے ہیں کہ زندگی میں جب تک اللہ راضی ہے تب تک زندگی سیٹ ہے، جب اللہ ناراض ہے تو بس سمجھیں کہ ہمارا برا ٹائم شروع ہو گیا۔ اب ہمارا کرائٹیریا یہ ہے، ہمارا لاس یہ ہے کہ نہیں فلانا انسان ہمیں چھوڑ گیا تو بس زندگی ختم ہو گئی۔ تو میں مانتا ہوں نیچرل ہے، ظاہر ہے انسانوں سے ہمیں ایکسپیکٹیشنز لگ جاتی ہیں، انسانوں سے دل لگ جاتا ہے، جب کہیں ظاہر بات نہیں بنتی، کوئی دوست چھوڑ جاتا ہے، کوئی رشتہ دار چھوڑ جاتا ہے، کوئی رشتہ ٹوٹ جاتا ہے وغیرہ وغیرہ، دکھ تو ہوتا ہے۔ لیکن کرائٹیریا صحابہ کا تھا پلیجر آف اللہ، کہ جب تک اللہ ہے چاہے میں سڑک پہ بھی آ جاؤں، چاہے میں جیل میں بھی چلا جاؤں، چاہے میں نہتا ہو جاؤں، چاہے میری دولت چلی جائے، چاہے میں بالکل فٹ پاتھ پہ آ جاؤں، جب تک میرے پاس اللہ ہے تو میں سب سے امیر آدمی۔ جیسے ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے ایک سینٹینس کہا تھا، مجھے بہت اسٹرینتھ ملتی ہے ابن تیمیہ کے اس کوٹ سے۔ He said کہ what can my enemies do to me؟ میرے دشمن میرا کیا کر سکتے ہیں؟ Wherever I go my paradise is with me۔ جہاں بھی میں جاؤں گا میری جنت میرے ساتھ جائے گی۔ If they expel me، اگر وہ مجھے نکالیں گے تو یہ میرے لیے سیاحت ہے، میں سیاحت کروں گا، اللہ تعالیٰ کے سائنس دیکھوں گا، اللہ کی حمد بیان کروں گا۔ If they confine me، اگر وہ مجھے جیل میں بند کرتے ہیں، that is solitude to me، تو پھر مجھے موقع مل جائے گا اللہ کی عبادت کرنے کا، میں سولیٹیوڈ میں آ گیا ہوں۔ And if they kill me then inshallah I will go to paradise, so what can my enemies do to me؟ یعنی اس طرح کی امپاورمنٹ، اتنی بہادری، اتنا کریج کہ میرے دشمن میرا بگاڑ کیا سکتے ہیں، ہر جگہ تو میں جنت لے کر جاتا ہوں، wherever I go I carry forward my jannah with me۔ نکال دیں گے وہ سیاحت ہے، جیل میں بند کر دیں گے وہ سولیٹیوڈ ہے، اور قتل کر دیں گے تو وہ شہادت ہے۔ تو اس طرح کے انسان کو اور اس طرح کی قوم کو کوئی شکست نہیں دے سکتا۔ ہم زندگی میں شکست کیوں کھاتے ہیں؟ کیونکہ ہمارا کرائٹیریا اللہ کا پلیجر نہیں ہے، ہمارا کرائٹیریا لوگوں کا پلیجر ہے۔ فلانا مجھ سے کتنا خوش ہے، فلانا مجھ سے جو ہے پتہ نہیں راضی ہے کہ نہیں ہے، حالانکہ لوگوں کو راضی کرنے میں کوئی مذائقہ نہیں ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، بلکہ حدیث میں آتا ہے کہ جو کوئی اللہ کی مخلوق کو خوش کرتا ہے اللہ اس سے خوش ہوتا ہے، لیکن ناٹ آن دی ایکسپینس آف ڈسپلیزنگ اللہ سبحانہ و تعالیٰ۔ یہ فلسفہ ہے اصل میں۔ تو جب اس ذات کو چھوڑ کے ہم لوگوں کے پیچھے بھاگیں گے، اس ذات کو بھلا کے ہم لوگوں کے آگے ہاتھ پھیلائیں گے، حالانکہ ہمیں اللہ تعالیٰ کا پتہ نہیں کہ اللہ تعالیٰ کی پاور کیا ہے۔ میں نے آپ کو لاسٹ لیکچر میں بھی اللہ تعالیٰ کی پاور کے بارے میں بتایا تھا کہ دلوں کا کنٹرول اللہ کے ہاتھ میں۔ اللہ چاہے گا کسی کا دل پھیر دے گا ہمارے لیے، چاہے گا اس کے دل میں محبت شفقت بھر دے گا، چاہے گا اس کے دل میں ہم سے دوری، ہم سے نفرت بھر دے گا۔ یہ اللہ تعالیٰ کے کنٹرول میں ہے۔ تو اس لیے ہماری پرسنالٹی کی ویکنس کی وجہ کہ وی ڈیپینڈ آن دا پیپل، وی ڈیپینڈ آن ایوری ون ادر دین اللہ سبحانہ و تعالیٰ۔ So Prophet sallallahu alaihi wasallam said کہ as long as you are not displeased with me then nothing else matters۔ جب تک اللہ آپ راضی ہیں تب تک ہر چیز سیٹ ہے۔